बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू एक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और आज वीडियो लाए बाइबल लेड मी टू इस्लाम ट्रू स्टोरी। सो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो है, तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं वीडियो में क्या है। सर इसीलिए वो एक क्रिश्चियन प्रीस्ट मुसलमान हुए थे जोशुआ, उनकी यूट्यूब पे वीडियो रखी है, हाउ बाइबल लेड मी टू एक्सेप्ट इस्लाम। 1 करोड़ से ज़्यादा लोग देख चुके हैं वो वीडियो इंग्लिश में। पूरी लाइफ स्टोरी उन्होंने बताई है। क्रिश्चियन प्रीस्ट था, उसको कई जुबानों में इंजील आती थी। जब उसने इंजील पढ़नी शुरू की ना तो गुमराह हो गया। जिस तरह हमारे लोग कुरान हदीस पढ़ते हैं तो गुमराह हो जाते हैं इन्वर्टेड कॉमा में, यानी वो हिदायत पे आ जाते हैं। उसने जब इंजील पढ़ी, वो कहता है मैं हैरान हुआ कि हमें जो अकीदे इन्होंने बताए हुए ट्रिनिटी के, अल्लाह तो तौहीद के बारे में बड़ा सेंसिटिव है। वो कहता है मैं तो एक हूं, तो ये हमने ट्रिनिटी कहां से निकाल ली है? सर आज की इंजील में भी एक खुदा का तस्वुर है। ये किताबों में तौहीद अल्लाह ने महफूज इसीलिए किया है कि ताकि कोई क्रिश्चियन भी ना कह सकते मुझे पता ही नहीं चला हक क्या है। क्रिश्चियन अपनी किताबें पढ़ के भी अल्लाह तक पहुंच सकते हैं, खुद इस्लाम तक आ जाए। तो हम कहते हैं, हम लोगों को कुरान पढ़ने से पहले ये कहेंगे क्रिश्चियंस को आप अपनी किताब पढ़ो, और अपने मुसलमानों को कहेंगे आप अपनी किताब पढ़ो फिर उसको पढ़ो। हम तो इस हक में नहीं है कि किसी को किताब पढ़ने से रोका जाए, उसकी या किसी दूसरे मजहब की, लेकिन उसको ये कहेंगे पहले उसको तो मानो ना जो तुम्हारे पास अपनी किताब है जिसमें तुम ईमान रखते हो। अश्कबार आंखों से देखने वाली है। उसका एंड उसने बड़ा दर्दनाक किया। उसने कहा आप का एक पड़ोसी हो जिसको लाइलाज कैंसर का मर्ज हो गया हो, और आपके जेब में हर वक्त एक ऐसी पुड़िया हो कि जिसकी एक खुराक से उसको शफा हो सकती हो, और इसी तरह 20-25 साल गुजर जाएं, एक दिन आपको खबर आए कि आपका पड़ोसी मर गया, और आपके ओह दवाई मेरे पास थी, मुझे 20 सालों में एक दफ़ा भी मौका नहीं मिला, मैं उसको एक पुड़िया दे ही देता, मेरा हमसाया था। वो कहता है मुसलमानों की हालत ये है कि इनके पास वो दवाई है जिससे आखिरत की हमेशा की नाकामियां कामयाबियों में बदलने वाली हैं, लेकिन ये हमें पढ़ने के लिए भी नहीं देते। ये हकीकत है। किसी को क्या देनी है, खुद ही नहीं पढ़ते। तो हम तो कहते हैं किताबें खुद भी पढ़ें, और कई कुरान पाक की चीज़ें तो तौरात और इंजील पढ़ने से ही वो वाक़यात इंटरेस्ट के तौर पे अगर किसी ने क्लियर करने हैं, इंटरेस्ट के तौर पे, तो तारीख आपको पता चलती है। हदायत के लिए कुरान काफ़ी है, लेकिन बाज़ औक़ात होता है जैसे कि अब कुरान हकीम में कई ऐसे वाक़यात हैं जिनमें उन पैगम्बरों के नाम नहीं आए। जैसे आता है कि वक्त के पैगम्बर से बनी इसराइल ने कहा हमारे लिए एक आप बादशाह मुकर्रर करें जिसके नीचे हम किताल करें काफिरों के साथ, तो कुरान में उस पैगंबर का नाम नहीं आया। तौरात आप पढ़ेंगे तो उसमें आया वो समूएल थे। इसी तरीके से कुरान हकीम में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के झगड़े का जिक्र आया जो उन्होंने फरिश्तों से किया था जब वो कौम लूत पे अज़ाब के लिए आए थे। वो झगड़ा क्या हुआ था वो तौरात में मौजूद है कि उन्होंने कहा था कि अगर 10 बंदे भी वहाँ ईमान वाले निकले तो तुमने अज़ाब नहीं देना। उन्होंने कहा डन। अल्लाह ताला उसके एंड पे बस कुरान में इतना बताया था कि इब्राहीम बड़े नरम दिल थे, झगड़ने लगा फरिश्तों से। क्या झगड़ा? वो ये था, वो तौरात में मौजूद है। फिर उनको शक पड़ा, यार लगता है 10 भी कोई नहीं है। उनका नहीं 5। उन्होंने कहा 5 भी होए ना सर, चलो थोड़ा दिल रखेंगे। 5 भी नहीं निकले, 3 बंदे निकले, लूत अलैहिस्सलाम और 2 बेटियां। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा, वो जोशुआ जो मुसलमान हुआ है ना, आप यूट्यूब पे जाके अब आपने लिखना है, टाइम काट लियो थोड़ा जा, हाउ बाइबल लेड मी टू एक्सेप्ट इस्लाम। तो वो कुरान कहता है, वो जुमे की नमाज में उसको कोई एक मुसलमान दोस्त लेकर, बड़ी लंबी स्टोरी है, मजा मैं आपका खराब नहीं करूंगा, आप उसी से सुने। तो उसको मस्जिद के खतीब ने कुरान तर्जमे से पढ़ने के लिए दिया। पाकिस्तानी खतीब नहीं देता, वो तो फजाइल माल ही देनी सी, उन्हें फजाने सुनो दे देनी सी। हाँ हकीकत बात है, मैं रायवेंट गया हूं, वहां कुरान तर्जमे से पढ़ा ही नहीं हुआ। फजाइल माल पढ़ी है, फजाइल दरूद पढ़ी है। मैंने कहा क्यों नहीं? कहते हजरात कहते हैं कुरान से इख्तलाफ पैदा होता है। मैंने कहा कुरान तो कहता है इख्तलाफ खत्म करने आई ये किताब। चलो आपको अगर तर्जुमा से इख्तलाफ है, अशरफी थानवी का ही रख लो। अगर आप उम्मत लेवल का काम कर रहे हो तो एक बरेलवियों का सेक्शन बना लो, एक देवबंद का, एक अहले हदीस का, एक शिया का। बरेलवियों में आला हजरत अहमद बरेलवी का तर्जमा रख लो, देवबंदियों में अशरफ अली थानवी का रख लो, और शिया वाले सेक्शन में सैयद फरमान अली शाह का रख लो, और अहले हदीस में जूना गढ़ी का रख लो, और मेरे जैसे सादा मुसलमानों के लिए मदूदी साहब का या फतेह मोहम्मद जलंधरी का रख लो। लेकिन ये क्यों कह रहे हो कि कुरान से इख्तलाफ पैदा होता है? कितनी नॉनसेंस बात है। खौफ खुदा करना चाहिए ये बात करते हुए कि कुरान से इख्तलाफ पैदा होता है। तो वो जोशुआ उसमें उसको जुम्मे के वक्त
خطیب نے جناب کتاب دی ہے جمعے کے دن، کہتا ہے میں نے اتوار کی رات تک پوری کتاب پڑھ لی تھی. ہائے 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 ہائے، جمعہ ہفتہ اتوار، تہاڈی پوری زندگی چ اتنے دن نہیں آندے کہ تسی قرآن ترجمے نال پڑھ لو. اتکاف میں بھی بیٹھ کے 10 قرآن ہی مکا رہے ہوندے صرف. اور کہتا ہے میں نے جمعے کی رات کو جب قرآن پڑھنا شروع کیا، کہتا ہے میرے آنسو نہیں رکتے تھے. کہتا ہے میں نے جمعے کی رات کو اپنا دل اس کتاب کو دے دیا تھا. اس دن مجھے سمجھ آئی کہ یہ شروع میں سورہ البقرہ اور آل عمران اور نساء شروع میں کیوں ہے، کیونکہ اکثریت تو خدا کے ماننے والے ہیں نا، الہامی مذہب کو کرسچنز ہیں. کرسچنز کے لیے تو پوری ان کو بنی اسرائیل کی ہسٹری تورات میں بھی انہوں نے پڑھی ہوئی ہے، سورہ بقرہ میں آئی ہے. اچھا وہ کہتا ہے جی میرے لیے اٹریکشن یہ تھی کہ قرآن جس طریقے سے انبیاء کا ذکر کرتا ہے نا، واقعی وہ رول ماڈل تھے. اور جو میں تورات میں انبیاء کا کریکٹر پڑھتا تھا نا، اس سے مجھے نفرت ہوتی تھی. اور اس کا قد چھوٹا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کا بھی قد چھوٹا تھا. قرآن میں حضرت داؤد کا ذکر ہے نا سورہ بقرہ میں، کہ انہوں نے جالوت کو قتل کیا، وہ گوپیہ کے ذریعے، وہ پوری تفسیر تو تورات میں آتی ہے. تو کہتا ہے مجھے حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ بڑی عقیدت تھی کہ میرا قد بھی چھوٹا تھا، تو میں کہتا تھا میں بھی ڈیوڈ بنوں گا. کہتا ہے جب میں نے ڈیوڈ کے حالات پڑھے تورات میں، تو لیکن جب قرآن میں پڑھے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کا ذکر کس طرح کیا ہے. ہائے ہائے، اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کے ہاتھوں پہ لوہا نرم کر دیا تھا، پہاڑ بھی اس کے ساتھ تسبیح کرتے تھے، ہمارے شکر گزار بندوں میں سے تھا، ہم نے اس سلمان جیسا بچہ اس کو عطا کیا. ٹھیک ہے. تو وہ کہتا ہے میں قرآن میں جو انبیاء کا کردار میں نے پڑھا نا، میں نے کہا ہاں یار یہ وہ لوگ ہیں جن کو فالو کرنا چاہیے. اور دوسری چیز جو اس کے لیے، یہ تو دوسری چیز تھی، پہلی چیز جو اٹریکٹفل تھی، وہ کہتا ہے مجھے قرآن سے توحید کی جو چاشنی ملی نا، اس نے مجھے اٹریکٹ کیا کہ یہ خدا کا کلام ہی ہو سکتا ہے. سر قرآن کا تو ہر صفحہ ہی توحید ہے. ٹھیک ہے. کہتے ہیں یہ مجھے اٹریکٹ کیا اس چیز نے، واقعی اللہ تعالیٰ توحید کے معاملے میں اتنی سینسٹیو ہے. سر یہ تو قرآن میں ہی لکھا ہوا ہے نا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ نے شرک معاف نہیں کرنا، اس کے علاوہ جتنے گناہ معاف کر دے گا جس کے لیے چاہے گا. یہ قرآن میں ہی حضرت عیسیٰ کا دفاع اللہ نے کیا ہے نا، کہ یہ کافر تو حضرت عیسیٰ کی طرف شرک منسوب کیے ہیں. قال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم. مسیح علیہ السلام تو یہ کہا کرتے تھے اے بنی اسرائیل عبادت کرو اس رب کی جو میرا اور تمہارا رب ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. جو کوئی اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے اس پہ جنت حرام کر دی ہے، اس کا ٹھکانہ آگ ہے اور وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں. سر بھی یہ قرآن ہی بات کرے گا نا. اس سے بھی بڑھ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں سورہ زمر میں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قل اوحی الیہ. یہ الفاظ سورہ جو دعا صرف اللہ ہی سے، اس کے سٹارٹ میں نے یہ آیات لکھی ہوئی ہے. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے نبی تم فرما دو کہ بے شک میری طرف یہ وحی کی گئی اور مجھ سے پہلے تمام انبیاء کی طرف کہ اگر تم نے بھی شرک کیا تمہارے بھی اعمال برباد ہو جائیں گے اور تم آخرت میں خسارہ پانے والوں میں ہو جاؤ گے. اوئے ہوئے. تو وہ کہتا ہے پھر میں اسلام کی طرف آ گیا. لیکن مسلمان ابھی تک اسلام کی طرف نہیں آ رہے، نہ قرآن کی طرف آ رہے. افسوس کی بات. ویڈیو کے ذریعے یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی کہ جو کچھ بھی قرآن میں لکھا گیا ہے، جو کچھ ساری چیزیں لکھی گئی ہے تو وہ ہی میتھمیٹیکلی اور سائنٹیفکلی پروون ہوتی ہے. تو جو بائبل میں لکھی گئی ہے وہ کچھ چیزیں سمجھ میں نہیں آتی یا غلط شلط لکھی گئی ہے. تو ابھی یہی بولتے ہیں کہ کرسچنز آر مسلمس، مطلب وہ مسلم ہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی کہ جیسس واز مطلب پیغمبر تھے. تو یہی ہے ویڈیو میں کہ قرآن ہی ہے جو آپ کو بول رہے ہیں کہ آپ کو اپنے رب کے پاس لے جائے گی، آپ کے اللہ کے پاس لے جائے گی، آپ کے بھگوان کے پاس لے جائے گی. تو اس کا علم لیجیے، اس کو فالو کیجیے اور لائف میں
पीस ज़्यादा आएगा और अच्छा लगेगा, और क्या चाहिए। तो अच्छा लगा वीडियो सुन के, और मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।